आयतुल कुर्सी से आमिल बनकर मुअक्कलात नेक मुअक्कलात से दोस्ती करने का मुजर्रब, ताकतवर, आज़मूदा और आसान अमल लेकर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। इसमें ना कोई परहेज़ है, ना ही कोई डर है, ना ही किसी किस्म का खौफ है। डर उस चिल्ले के अंदर होता है, खौफ उस चिल्ले के अंदर होता है जिसके अंदर हम जिन्नात की हाज़िरी करवाना चाहती हैं। उसके अंदर शरीर जिन्नात भी होती हैं जिसकी वजह से डर और खौफ पैदा होता है। वो तरह तरह की और ख़तरनाक शक्लों के अंदर आपको डराने की और चिल्ले से पीछे हटने की पूरी ताकत के साथ आपके सामने आती हैं। जो लोग ताकतवर होती हैं उनका हिसार मजबूत होता है, फिर वो उनके दिलो दिमाग से खौफ नहीं होता। उस चिल्ले के अंदर तो वो कामयाबी समेट जाती हैं। लेकिन जो लोग होती हैं डरपोक, बुज़दिल, और वो इससे पीछे हट जाती हैं, फिर उनके नुकसानात उनके ऊपर मुसल्लत होती हैं। ये आयतुल कुर्सी का जो अमल मैं आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूँ, ये सिर्फ नेक मुअक्कलात से दोस्ती करने का, उनकी मदद हासिल करने का, उनसे रहनुमाई लेने का आसान और मुजर्रब अमल है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अमलियात की दुनिया चैनल में आपको खुशामदीद कहता हूँ। उम्मीद करता हूँ कि तमाम दोस्त अब आप खैर वाफियत से होंगे। दिली दुआ है अल्लाह आपको राहत वाली, अमन वाली, सलामती वाली, खुशी वाली ज़िंदगी अता फरमाए। नाज़रीन मोहतरम, अमल की जाने बढ़ती हैं। सबसे पहली चीज़ क्या है? बिल्कुल आसान अमल है, हर शख्स कर सकता है। इसमें कुछ शराइत हैं, वो भी आसान है। इसमें कोई मुश्किल वाली शराइत बिल्कुल नहीं है। आप इसके दो तरीके हैं। पहला तरीका ये है कि आप मुअक्कलात से दोस्ती करना चाहते हैं। ये काम बिल्कुल 100% बेहतर है। अगर आप उनको अपने ताबे करके उनसे आप अपने मामलात करवाना चाहें, ये काम इस वक्त नामुमकिन हो चुका है, मुश्किल हो चुका है। इसलिए उसका रीज़न भी किसी और वीडियो के अंदर बड़ी तफसील के साथ आपकी खिदमत में पेश करूँगा। अगर आपकी नीयत है दोस्ती करना, उनसे मदद हासिल करना और उनको अपना मददगार साबित करके अपने पास रख के दोस्ती की हद तक रहना, उनसे अच्छे काम करवाना, उनकी मुआवनत लेना, ये बिल्कुल दुरुस्त है। आयतुल कुर्सी दूसरा काम ये है कि अगर आप इनसे दोस्ती करके जायज़ मुतालबात लेती हैं, ये भी काफ़ी हद तक बेहतर है और बेस्ट है। इसमें ना ही कोई खौफ है, ना ही कोई डर है, ना ही कोई नुकसान है। लेकिन इसमें दो तरीके बताऊंगा। आप पहला तरीका हर नमाज के बाद, आपकी आसानी के लिए बता रहा हूँ, करना चाहें तो कर सकते हैं। लेकिन हर नमाज के बाद आपको 70 बार पढ़ना पड़ेगा। फजर की नमाज के टाइम 70 बार, ज़ुहर की नमाज के टाइम 70 बार, ज़ुहर के असर की नमाज के बाद 70 बार, मगरिब की नमाज के बाद 70 बार। लेकिन इशा की नमाज के बाद आपको 90 बार पढ़ना पड़ेगा। इस तादाद के अंदर आपने इसको जारी रखना है। इसमें कोई डर या खौफ या परहेज नहीं है, ना ही कोई जगह की कैद है। मस्जिद में बैठ के कर रहे हैं, कोई मसला नहीं। चिल्ले की शक्ल इख्तियार करनी है, चिल्ले के साथ बैठना है। आपने इशा की नमाज के बाद इकट्ठा करना चाहेंगे तो फिर आपको पढ़ना पड़ेगा 370 बार। इनसे मुकम्मल तौर पर ये बड़े बड़े उलमा से, औलियाए कामिलीन से यह वजीफा चलता आ रहा है जो आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूँ। इसमें 1% भी शक नहीं है कि आपकी मुअक्कलात नेक मुअक्कलात से दोस्ती नहीं होगी, 100% होगी अगर आपने इस तरतीब को मद्देनजर रखा। पहला तरीका कौन सा है? हर नमाज के बाद 70 बार, इशा की नमाज के बाद आपने 90 बार पढ़ना है। अगर आप इसको इकट्ठा पढ़ना चाहती हैं, 40 दिन तक ये करना पड़ेगा। इकट्ठा पढ़ना चाहती हैं तो फिर आपको 370 बार एक जगह के ऊपर मुंतखाब करके, जगह का खुशबू का एहतमाम करके, किबले की जानिब मुंह करके बैठना पड़ेगा। ये आपकी मर्जी है, दोनों में बरकत है।
لیکن آپ اس کو لے کر جائیں گے جب 40 دن مکمل ہوں گے۔ لیکن اس کے اور بھی بات واضح طور پر بتاتا چلوں، تیسرا دن ہوگا یہ آپ کے سامنے آنا شروع ہوں گے، تیسرا دن ہوگا یہ آپ کے قریب آنا شروع ہو جائیں گے۔ تیسرے دن اس اتنے کمالات ہیں، کیونکہ سب سے طاقتور جو عمل ہے وہ آیت الکرسی کا ہے، سب سے مجرب جو عمل ہے وہ آیت الکرسی کا ہے۔ جب آپ کے قریب آنے پھر ڈر اور ڈرونی شکل کے اندر نہیں، خوبصورت شکل کے اندر آئیں گے، جس سے آپ اور مضبوط ہوں گے۔ اس میں نہ ڈر ہوگا، نہ خوف ہوگا، نہ بے چینی ہوگی، نہ ہی بھاگنے کا خطرہ ہوگا۔ اسی ترتیب کے ساتھ 40 دن تک لے جائیں۔ 40واں دن ہوگا یہ آپ کے قریب آ کر خود آپ کو آفر کریں کہ ہم آپ کے دوست ہو چکے ہیں، اب ہماری ڈپٹی لگائے ہم نے کیا کیا کرنا ہے۔ لیکن آپ نے جائز کام کے لیے جائز مطالبات کرنے ہیں، منوانے ہیں، جائز مقاصد کے لیے ان سے آپ کام لے سکتی ہیں، اور آپ اس کے عامل بن گئے۔ موکلات نیک جو موکلات ہیں وہ آپ کے دوست بن چکے ہیں۔ اب دوست اس کو برقرار رکھنے کے لیے روزانہ کی بنیاد پر 70 بار آپ کو پڑھنا پڑے گا۔ جب تک آپ 70 بار پڑھتے رہیں گے یہ آپ کے قریب رہیں گے، آپ کے دوست اور معاون بن کر رہیں گے، آپ کی مدد کرتے رہیں گے، آپ کے مددگار بن کر آپ کے ساتھی رہیں گے۔ جب آپ 70 بار آیت الکرسی کو پڑھنا چھوڑ دیں گے یہ آپ سے نہیں ہے، لیکن اس میں نہ ہی ڈر ہے، نہ ہی کوئی خوف ہے، نہ ہی کوئی پریشانی ہے۔ ایک چیز کا خاص خیال رکھنا ہے، جب آپ 370 بار چلے کی گھر سے ایک جگہ کا انتخاب کر کے بیٹھیں گے وہاں حصار ضرور باندھ لینا۔ حصار باندھنا ہے کس چیز کا؟ آیت الکرسی کا۔ سب سے طاقتور حصار ہے، دنیا کا طاقتور حصار آیت الکرسی ہے، اور دنیا کی طاقتور دیوار آیت الکرسی ہے، اور دنیا کا طاقتور جو اپنا اس کو بچنے کا ذریعہ ہے وہ آیت الکرسی ہے۔ تو آپ نے حصار کے ساتھ بیٹھنا ہے، اس میں کسی قسم کی نہ ڈر ہے، نہ خوف ہے، نہ پرہیز ہے، نہ ہی کوئی پریشانی لینے کی ضرورت ہے۔ ہاں اگر آپ اس کی اجازت چاہتے ہیں، اب آپ کو اس کی اجازت ملے گی صرف اور صرف کمنٹس کے اندر۔ جب آپ کمنٹس کے اندر اجازت لیں گے تب ہم آپ کو اجازت دے دیں گے۔ لیکن اس کا وجہ کیا ہے، اس کا ریزن کیوں؟ آپ کہہ سکتے ہیں علامہ صاحب یہ کیوں؟ اس کی ریزن یہ ہے کہ ناظرین محترم، ہم عام طور پر اجازت دے دیتے ہیں، لیکن لوگ جو ہیں محبت نہیں کرتے، ویڈیو کو ترتیب وائز عمل کو نہیں سمجھتے، پھر اس کے نقصانات جب ان کو ملتے ہیں، الٹے اس کو نقصانات ان تک پہنچتی ہیں، پھر وہ کیا کرتے ہیں؟ ہم سے رجوع کرتے ہیں۔ علامہ صاحب یہ کہ اس لیے کہتا ہوں کہ اب جب آپ کمنٹس کے اندر آئیں گے اجازت لینے کے لیے تو ہم آپ کو پوری گائیڈ کر کے پوری ترتیب آپ کو سمجھا کے پھر اجازت دیں گے، تاکہ آپ چلا کرنا چاہیں تو کر سکتے ہیں۔ تو امید کرتا ہوں یہ میری ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ آخر میں یہی درخواست ہے کہ زیادہ سے زیادہ لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹس کے اندر سبحان اللہ، الحمدللہ، اللہ اکبر، ماشاءاللہ کی صدائیں بلند کریں، اور زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کریں۔ انشاءاللہ ایک نئے موضوع کے ساتھ، ایک نئی ویڈیو کے ساتھ دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔